नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। आज के सबक में हम लोग सूरतुल फातिहा का आगाज़ करेंगे। लिहाजा सैयदना अबू सईद बिन मौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, मैं तुझे कुरान की एक ऐसी सूरत बताऊंगा जो कुरान की सब सूरतों से बढ़कर है, और वो ये है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और कुरान अज़ीम है जो मुझे दिया गया। ये बुखारी की हदीस है। एक और हदीस के मुताबिक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरत अलहम्द ही उम्मुल कुरान है, उम्मुल किताब, और दोहराई हुई 7 आयतें हैं। ये तिरमिज़ी की हदीस है। इस सूरत का सबसे ज़्यादा मशहूर नाम अल-फातिहा है, जिसके मायने है खोलने वाली यानी दिबाचा, मुकदमा या पेश लफ्ज़ यानी आगाज़ के जो अल्फाज होते हैं वो। इसके मुतालिक उलमा की 2 राय हैं। एक ये कि ये सूरत एक दुआ है जो बंदों को सिखाई गई है कि वो इस अंदाज से अल्लाह ताला से हदायत तलब किया करें, और बाकी सारा कुरान इस दुआ का जवाब है। दूसरी राय ये है कि ये सूरत सारे मज़ामीन कुरान का इजमाली खुलासा है, यानी पूरे कुरान पाक का इसे खुलासा कहा जाता है। इस सूरत का नाम अश-शिफ़ा और अर-रुक़य्या भी है, और इन नामों की वजह दर्ज झेल हदीस से साबित है। चनाचा सैयदना अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई असहाब अरब के एक कबीले पर पहुँचे जिन्होंने इनकी ज़ियाफ़त न की। इत्तफ़ाक़ से इनके सरदार को बिच्छू ने काट लिया। वो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए और कहने लगे, तुम में से किसी शख्स के पास बिच्छू के काटने की कोई दवा या मंतर है? उन्होंने कहा, हाँ है, मगर चूँकि तुम हमारी ज़ियाफ़त नहीं की इसलिए हम इसका मुआवज़ा लेंगे। उन्होंने चंद बकरियाँ, एक दूसरी रवायत के मुताबिक 30 बकरियाँ देना कबूल की। एक सहाबी ख़ुद अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सूरतुल फातिहा पढ़ना शुरू की। वो सूरतुल फातिहा पढ़कर फूंक मार दिया करते थे। चंद दिनों में वो सरदार अच्छा हो गया। वादे के मुताबिक कबीले के लोग बकरियां ले आए तो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तरद्दुद हुआ कि आया ये मुआवज़ा लेना भी जायज़ है या नहीं, और कहने लगे कि जब तक हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ ना लें ये बकरियां ना लेना चाहें। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ कि सूरतुल फातिहा मंतर भी है? वो बकरियां ले लो और इनमें से मेरा हिस्सा भी निकालो। और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत में है कि जब सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मदीना पहुँचे तो किसी ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस शख्स यानी अबू सईद खिदरी ने किताबुल्लाह पर उजरत ली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हारे उजरत लेने की सबसे ज़्यादा मुस्तहिक तो किताब अल्लाह ही है। ये बुखारी की हदीस है। अब इस हदीस से हमें कुछ पॉइंट्स जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट हैं वो मालूम होते हैं। एक ये कि सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उजरत का मुतालबा सिर्फ़ इसलिए किया था कि इन बस्ती वालों ने इनकी मेहमानी से इनकार कर दिया था, ख़ास तौर पर इन दिनों में जबकि वसाइल सफ़र महदूद थे, सुस्त रफ्तार और होटल वगैरह भी नहीं होते थे, और मुल्की दस्तूर ये था कि मेहमानी से इनकार को कत्ल के मुतरादिफ समझा जाता था। नंबर 2, अगर दम झाड़ की ज़रूरत पेश आए तो सिर्फ़ किताबुल्लाह से ही करना चाहिए, या कम अज़ कम दम झाड़ करने वाला शिरकिया अल्फाज ना पड़े। नंबर 3, ज़रूरतमंद लोग दम झाड़ की उजरत भी ले सकते हैं। यहाँ ये बात समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो लोग दम झाड़ को एक मुस्तकिल पेशा बना लेते हैं
اور تعویذ وغیرہ لکھتے ہیں، انہیں پانی میں گھول کر پلاتے ہیں یا گلے میں لٹکانے یا کسی دوسری جگہ لٹکانے یا باندھنے کا کہتے ہیں، تو یہ سب کام شرعاً ناجائز ہیں، اور ان کی تفصیل سورۃ القیامہ میں ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ سورۃ الفاتحہ کی جو نماز میں فضیلت ہے وہ تھوڑی سی دیکھ لیتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز پڑھی اور اس میں ام القرآن یعنی سورۃ الفاتحہ نہ پڑھی، اس کی نماز ناقص ہے، ناقص ہے، ناقص ہے اور ناتمام ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، ابو ہریرہ کبھی میں امام کے پیچھے ہوتا ہوں؟ وہ کہنے لگے، فارسی کے بیٹے دل میں چپکے چپکے پڑھ لو، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں نے نماز سورۃ الفاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان نصف نصف تقسیم کر دیا ہے، آدھی میرے لیے ہے اور آدھی میرے بندے کے لیے ہے۔ جو کچھ وہ سوال کرے، میرا بندہ نماز میں کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میری تعریف کی۔ پھر وہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میری ثنا بیان کی۔ پھر وہ کہتا ہے مالک یوم الدین، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ اور جب وہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، میرے اور میرے بندے کے درمیان مشترک ہے الفاتحہ، اور سورت کا باقی حصہ میرے بندے کے لیے ہے اور میرے بندے کو وہ کچھ ملے گا جو اس نے مانگا۔ یہ مسلم کی صحیح حدیث ہے۔ اس سورت کا ترتیب نزول کے لحاظ سے 5واں نمبر ہے، یعنی یہ 5ویں سورت ہے نازل ہونے والی، اور یہ اسلام کے بالکل ابتدائی دور میں نازل ہوئی تھی، اور یہی پہلی سورت ہے جو پوری کی پوری ایک ہی بار نازل کی گئی۔ اللہ کے فضائل کے بارے میں ایک اور حدیث پڑھ لیتے ہیں، جس میں سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن جبرائیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ انہوں نے اپنے اوپر ایک زوردار آواز سنی۔ انہوں نے سر اٹھایا، پھر فرمایا یہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں کھلا۔ پھر فرمایا یہ ایک فرشتہ ہے جو آج سے پہلے زمین پر کبھی نازل نہیں ہوا۔ پھر اس فرشتے نے آپ کو سلام کیا اور 2 نوروں کی خوشخبری دی اور کہا یہ 2 نور آپ ہی کو دیے جا رہے ہیں، آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیے گئے، ایک سورۃ الفاتحہ اور دوسرا سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات۔ جب کبھی ان دونوں میں سے کوئی کلمہ تلاوت کریں گے تو آپ کو طلب کردہ چیز ضرور عطا کی جائے گی۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو ہمارا آج کا سبق جو تھا وہ سورۃ البقرہ کے شان نزول پر اور اس کے فضائل پر تھا۔ اگلے سبق میں ہم باقاعدہ سورۃ الفاتحہ کا آغاز کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور اپنی زندگیوں میں اسے رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔